अस्सलाम वेरी गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू। आप देख रहे हैं पसे पर्दा और मैं हूं नादिया नकी। सेनेट इंतखाबात ना सिर्फ डिस्कशन इस वक्त पार्टियों के दरमियान जारी है, खुसूसन हुक्मरान जमात, बल्कि आज तो रेफरेंस जो सदारती रेफरेंस फाइल किया गया था ओपन बैलेट के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में, आज उसकी भी समाअत हुई है। इससे कबल आपको ये भी बताते चलें कि आज जो डेवलपमेंट ज़िमनी इलेक्शंस आप जानते हैं कि कराची में PS 88, सांगड़ में और पशीन में जिसकी पोलिंग का वक्त 5 बजे ख़त्म हो गया था। ये भी आपको बताते चलें कि आज लीडर ऑफ द ऑपोजिशन सिंध असेंबली हलीम आदिल शेख को गिरफ्तार किया गया। SSP मलिर की जानिब से शिकायत की गई थी पीपल्स पार्टी की जानिब से, और इलेक्शन कमीशन ने इस पर अपना जो फैसला दिया वो ये था कि उन्हें हल्का बदर किया जाए। शिकायत ये थी कि हलीम आदिल शेख साहब मुसल्लह अफराद के साथ हल्के के अंदर मुस्तकिल गश्त कर रहे थे आज सुबह से, यही कहना था सईद गनी साहब का। और उसके बाद जो है वो फायरिंग के मामलात भी हुए, खुलेआम असलहे की नुमाइश के मामलात भी हुए, जिस पे हलीम आदिल शेख साहब का भी मौक़िफ़ सामने आया और उन्होंने कहा कि पीपल्स पार्टी ने ये एक पूरा साजिश की है और बल्कि पुलिस ने उनकी गाड़ी पर फायरिंग भी की है। जबकि पीपल्स पार्टी की जानिब से जो वज़रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि वीडियोस भी तमाम मौजूद हैं, खोल भी सारे मिल गए हैं, और ये जो पूरा हुक्मरान जमात है इस वक्त, उन्होंने अपनी हार देख ली है, जिसकी वजह से ये कहना था कि उनकी बदमाशी जो है वो नज़र आ रही थी। ये मामलात हमने देखे। इसके अलावा जो कारकुनान थे वो भी आपस में गुत्थम गुत्था नज़र आए। तो पोलराइजेशन या जो सियासी आप कहते हैं कि पारा चढ़ा हुआ बड़ा नजर आ रहा है। अब सेनेट इलेक्शंस की तरफ आ जाते हैं। सुप्रीम कोर्ट में जो सदारती रेफरेंस फाइल हुई थी आज उसकी समाअत हुई, और इलेक्शन कमीशन ने काबिल शनाख्त बैलेट पेपर्स की मुखालफत कर दी है। उनका यह कहना है कि काबिल शनाख्त बैलेट पेपर्स के लिए आईनी तरमीम की जरूरत है। जो रिपोर्ट आज पेश की गई थी ECP की जानिब से, उसे सुप्रीम कोर्ट ने मुस्तरद किया और कहा वो तसल्ली बख्श नहीं थी। उन्होंने ये कहा कि आप दोबारा सोचें, और कल उनको दोबारा तलब कर लिया गया है। कई रिमार्क्स जो हैं वो आपस में एक्सचेंज भी हुए तीनों जज साहिबान की जानिब से, और इलेक्शन कमीशन को ये कहा गया कि आपका काम है इलेक्शन की शफाफियत। जब आपको इल्म है कि इलेक्शंस से कबल यानी सेनेट इंतखाबात से कबल सारा खरीद व फरोख्त होती है, तो आप हमेशा इंतखाबात करवा देते हैं और उसके बाद आपका ये होता है कि अब हम देखेंगे कि क्या मामलात हुए। कौन से सेनेटर्स थे जिनको नाअहल किया गया। वीडियो स्कैंडल के हवाले से ये रिमार्क्स दिए गए कि इलेक्शन कमीशन इस पर अपना रद्द अमल दे, क्योंकि इलेक्शन कमीशन इस पर खामोश नहीं बैठ सकता। अब ये देखना है कि ओपन बैलेट के हवाले से क्या मामलात रहते हैं। आपको ये भी इल्म है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में सेनेट के जो पार्टी टिकट जो दिए गए उस पर जो एतराज़ात उठे थे, उस पर पार्लिमानी बोर्ड का इजलास भी हुआ। खबर यह है कि वज़ीर आज़म जनाब इमरान खान साहब ने सिंध में जो फैसल वाडा की नॉमिनेशन के खिलाफ एतराज़ात उठे थे उन्हें मुस्तरद किया। कहा फैसल वाडा के पार्टी के अंदर बड़े खिदमात हैं और लिहाजा वो टिकट बरकरार है। अलबत्ता खैबर पख्तूनख्वा में नजीब उल्लाह की जगह जो है वो लियाकत तरकई को टिकट देने का फैसला किया गया है। और इसके साथ साथ आपको ये भी बताते चलें कि बकिया जो है वो सिंध से उन्होंने आज वीडियो लिंक वाला खिताब भी हुआ, जिसमें उन्होंने तमाम लोगों को एतमाद में भी लिया है। अब सवाल ये है कि हुक्मरान जमात को के हवाले से अपोजिशन का बयानिया ये है कि इनके अपने लोग इनको वोट नहीं देंगे, और जो एतराज़ात उठाए गए उसके हवाले से भी यही कहा जा रहा था। लेकिन बहरहाल हुक्मरान जमात है और हुकूमत ये कह चुकी है कि हुकूमत को वोट ज़रूर मिलते हैं। आज हम इसी हवाले से बात करेंगे कि क्या ओपन बैलेट ही हुक्मरान जमात की जीत की जामिन होगी। अपने मोहतरम मेहमानों का तारुफ कराती चलूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कौमी असम्बली के मेंबर हैं आफ्ताब जहांगीर साहब हमारे साथ हैं। थैंक यू सो मच फॉर ज्वाइनिंग अस। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून से हमें ज्वाइन किया है कैसर अहमद शेख साहब ने, आपका बेहद शुक्रिया। और हमारे साथ होंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से राजा खुर्रम परवेज़। ये भी बताते चलें एतराज़ात में, और बल्कि ये डिस्कशन में जिक्र भी कर लेंगे कि यूसुफ रज़ा गिलानी साहब पर भी एतराज़ात उठाए हैं अपोजिशन हुकूमत की जानिब से। गुफ्तगू का आगाज़ आफ्ताब जहांगीर साहब आपसे करूंगी। आज इमरान खान साहब ने जिस तरह से फैसल वाडा के लिए जो स्टैंड लिया है, डिस्पाइट द फैक्ट कि इतने एतराज़ात थे, क्या साबित करता है ये? क्योंकि देखिए पार्टी टिकट्स की तकसीम जो है वो इंतहाई अहम है। वैसे ही सेनेट पर इतने एतराज़ात वीडियो स्कैंडल के बाद भी उठाए जा चुके हैं, और वैसे भी जो चैमा गोइयाँ हमेशा रहती हैं रिगार्डिंग वोट्स की खरीदो फरोख्त। तो क्या साबित किया आज इमरान खान साहब ने टू स्टिक टू द डिसीजन ऑफ नॉमिनेटिंग फैसल वाडा फॉर सेनेट इलेक्शंस? अच्छा देखिए नादिया, बात पहले तो अब शुक्रिया और माजरत और माफ़ी का तलबगार के यूजुअली जो भी वादा करता हूँ वो पूरा नहीं कर पा रहा और आपके स्टूडियो में नहीं आ सका। लेकिन
میں یہ سمجھتا ہوں کہ پارٹی چیئرمین کا جو فیصلہ ہے وہ حتمی ہے، اور اس سے پہلے ایک پارلیمانی بورڈ بنا تھا، اس نے مطلب یہ کہ یقیناً انہوں نے اپنی رائے دی ہوگی اور کینڈیڈیٹس کا چناؤ کیا ہوگا، اور اس کے بعد جو ہے کچھ جگہوں پر اعتراضات بھی اٹھائے گئے وہاں کے مقامی جو تنظیم تھی ان کی جانب سے، تو لیکن کیا ہوا کہ اس کے بعد جو اس کو ریویو کیا گیا اور اس کے بعد جو فیصلہ آیا وہ حتمی ہے۔ ہم پارٹی کی فیصلوں کے پابند ہیں، ان کی ڈسپلن کے پابند ہیں، وہ ٹھیک اور ہے، ہم لیکن میں صرف یہ جاننا چاہتی ہوں کہ کیا ڈپکٹ کرتا ہے یہ؟ اچھا دیکھیں، یہ تو اب ظاہر بات ہے کہ میں نادیہ کہ جو پارلیمانی بورڈ ہوگا اس کے سامنے جو کینڈیڈیٹس آئے ہوں گے، اس کے بعد جو انہوں نے اپنی ایک شارٹ لسٹ کیا ہوگا، اور اس کے بعد جو حتمی فیصلہ تو چیئرمین کا ہے پارٹی کے، تو پرائم منسٹر صاحب کا، انہوں نے جو بہتر سمجھا ہوگا وہ انہوں نے کیا ہوگا، اور کیونکہ یقیناً پرائم اس منسٹر یہ میں کہہ چکے ہیں نا کہ میرٹ کے اوپر یہ ٹکٹس جو ہیں وہ تقسیم کیے جائیں گے، اس کا مطلب کہ ہی فالز ایپٹ آن دا میرٹ، فیصل واڈا۔ اچھا دیکھیں، فیصل واڈا کی جہاں تک جو خدمات ہیں، پارٹی کے ساتھ جو لائلٹی ہے، وہ تو کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے، جو ٹو بی آنےسٹ بات ہے، کیونکہ میرے ساتھی بھی ہیں، میرے دوست بھی ہیں، میں آنےسٹلی ان کو جانتا ہوں، اور پہلے دن سے جانتا ہوں جب سے وہ پارٹی میں شامل ہوئے ہیں، جس طرح انہوں نے پارٹی کی خدمت کی ہے، پارٹی کے ساتھ اپنی وفاداری شو کی ہے، تو اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے، یہ لیکن ڈسکوالیفیکیشن سے بچنے کے لیے وہ جو دوہری شہریت والا سارا معاملہ ہے، کیونکہ ای سی پی میں تو وہ جاتے نہیں ہیں، جتنی دفعہ انہیں بلایا گیا، لیکن کاغذات نامزدگی جمع کرانے کے لیے بقلم خود وہ پیش بھی ہو گئے۔ اچھا دیکھیں، یہ اس میں بھی نادیہ میں آپ کو ایک بات بتاؤں کہ ہمارے ادارے جب تک مضبوط نہیں ہوں گے تو یہ اسی طرح کے معاملات ہوں گے۔ اگر کورٹس کے اندر کوئی چیز ہے یا کہ الیکشن کمیشن کے اندر کوئی کیس ہے تو انہیں چاہیے کہ اس کو میرٹ کے اوپر بغیر کسی دباؤ میں آئے ان کو فیصلہ کرنا چاہیے۔ اگر وہ فیصل واڈا کے خلاف ہے تو بالکل کرنا چاہیے، اس میں دو کوئی رائے نہیں ہے، اور اگر اس کے حق میں ہے تو بھی کرنا چاہیے، تاکہ ایک چیز کو ختم کیا جائے، اس کو لمبا لمبا لٹکانے پورے آپ جو ہے ٹرن اوور پورا کر دیں اور فیصلہ نہ کریں تو یہ مناسب نہیں ہے۔ اور یہ بھی صاحب کو مناسب نہیں ہے کہ کمیشن کے بلائے جانے پر بھی وہ نہ پیش ہوں، لیکن کاغذات نہیں، ان نامزدگی کے جمع دیکھیں، کرانے پر پیش ہو جائیں۔ نہیں، میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ وہ وہاں سے ان کی جو نمائندگی ہوتی ہے جو کہ قانون کے مطابق ان کے وکلا کر رہے ہوتے ہیں، وہ بالکل جاتے ہیں اس کے اندر، ان کے وکلا ان کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں، تو اس کا بھی میں ذاتی شاہد ہوں، تو میں انہیں یہ طلب کیا سمجھتا ہوں۔ گیا تھا میرے بھائی، وہ نہیں گئے تھے، انہیں 50,000 کا جرمانہ بھی ہوا ہے، شاید آپ کے یہ علم میں نہیں ہے۔ بہرحال لیٹس ٹیک دا ڈیسیشن یور ڈسکشن فارورڈ۔ میں آپ کی طرف آتی ہوں خرم، اتنا ایمپلیفائی کیا، ساری اپوزیشن مل کر ایمپلیفائی کیے جا رہی ہے۔ آج تو ویسے یوسف رضا گیلانی صاحب پر بھی اعتراضات اٹھا دیے گئے ہیں کہ ان کی جو ریپوٹیشن ہے وہ اچھی نہیں ہے، اور بہت ساری باتیں کی گئی ہیں، لیکن فیصل واڈا کے لیے آپ لوگوں نے اٹھایا۔ سینیٹر سحر کامران صاحبہ مستقل سوشل میڈیا پر تمام پی ٹی آئی کے ان کینڈیڈیٹس کا ذکر کر رہی ہیں جو آپ لوگوں کی نظر میں صرف اس لیے وہ پارٹی ٹکٹس دیے گئے ہیں کیونکہ یا تو وہ پرائم منسٹر کے بہت کلوز ہیں، یا پھر ان کے کہیں نہ کہیں ان کے کام کیے گئے ہیں۔ کچھ ڈاکٹرز کا بھی ذکر کیا ہے انہوں نے۔ کیوں اتنا ایمپلیفائی کر رہے ہیں؟ پارٹی ٹکٹ ڈسٹریبیوٹ کرنا یہ ایک پارٹی کی اپنی ثوابدید ہے نا؟ جی بالکل ثوابدید ہے، اور یہ تحریک انصاف کا اپنا معاملہ ہے، لیکن میرا خیال ہے اس پہ اگر کوئی تھوڑی بہت بات کرتا ہے کوئی بھی سیاسی کارکن تو میرا خیال ہے وہ اظہار ہمدردی ہوتا ہے ان پی ٹی آئی کے کارکنوں کے ساتھ جنہوں نے اپنی زندگی اس پارٹی کے لیے وقف کی، جن کی اسٹرگل تھی اور جو اگنور ہوئے، یہ بھی بات بڑی واضح ہے۔ اور جہاں تک آپ نے بات کی جناب یوسف رضا گیلانی صاحب کی، تو یہ درخواست آج دائر کی گئی پی ٹی آئی کی طرف سے الیکشن کمیشن میں، اور یہ درخواست جو ہے نا جی، یہ بذات خود اس چیز کا ثبوت ہے کہ حکومت کتنی بوکھلاہٹ اور خوف کا شکار ہے۔ اور یہ درخواست یہ بتا رہی ہے جو انہوں نے گیلانی صاحب کے خلاف دی ہے کہ الیکشن ہونے سے پہلے ہی گیلانی صاحب الیکشن جیت چکے ہیں، ان کی اخلاقی فتح ہے یہ۔ اب آپ مجھے خود یہ بتائیے کہ اس طرح کی درخواست کے کیا معنی ہیں؟ یوسف رضا گیلانی صاحب کو ایک کیس میں سزا ہوئی اور وہ دنیا کو پتہ ہے کہ وہ کیا معاملات تھے اور کیا موٹیوز تھے اس کے پیچھے اور کس طرح یہ سب کچھ ہوا۔ بہرحال وہ ہو گیا، نااہلی انہوں نے گزاری، اس کے بعد بہرحال وہ ہو گیا، وہی میں حصہ بات بھی کر رہا ہوں۔ بالکل، لیکن یہ تو تاریخ کا حصہ نا، یہ کیسے ہوا ہے تو سب کو پتہ ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال یہ سزا ہوتی ہے اور 2017 میں وہ سزا ختم ہو جاتی ہے۔ ٹھیک، جو ایک سزا ان کو دی گئی وہ 2017 میں اینڈ ہوتی ہے سزا، اور 2018 میں وہ الیکشن لڑتے ہیں قومی اسمبلی کا ملتان سے، اور اسی الیکشن کمیشن میں ہی وہ کاغذات لیتے ہیں اور اسی الیکشن کمیشن میں کاغذات جمع کراتے ہیں۔ تو یہ تو بے معنی باتیں ہیں، اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ یہ اتنے ڈرے اور خوفزدہ ہیں کہ ان کو اب سمجھ میں نہیں آ رہی، کیونکہ جب گیم ہاتھ سے نکل رہی ہو، جب اقتدار سرک رہا ہو، جب آخری ٹائم ہو، چل چلاؤ کا وقت ہو اور کشتی ڈوب رہی ہو، تو پھر ایسی ہتھ کنڈے استعمال کیے جاتے ہیں جو کیے جا رہے ہیں۔
اور جیسے میں نے پہلے کہا کہ گیلانی صاحب الیکشن ہونے سے پہلے ہی الیکشن جیت چکے. اچھا، آپ کہہ رہے ہیں گیم ہاتھ سے نکل رہا ہو اور چل چلاؤ کا وقت ہو. اس کے برعکس حکومت کی جانب سے چاہے وہ چودھری سرور صاحب ہوں، شیخ رشید صاحب ہوں، آج انہوں نے کہا ہے سرپرائزز حکومت دے گی، اپوزیشن اپسیٹ نظر آئے گی. میں ایک بریک لیتی ہوں اور پھر اس کے بعد قیصر احمد شیخ صاحب سے بات کریں گے اس حوالے سے، کیونکہ انہوں نے کرپشن کا بڑا ذکر کیا ہمیشہ ہمارے پروگرامز میں. اب یہ جو ووٹس کی خرید و فروخت کا معاملہ ہے، اس میں ذرا ان سے پوچھ لیتے ہیں، یہ معاملہ ختم ہوا، ایڈریسڈ ہوا، یا یہ اب بھی چل رہا ہے؟ ویلکم بیک. قیصر احمد شیخ صاحب آپ کی طرف آتی ہوں. آپ فرمائیے گا کہ اس وقت آپ کو لگتا ہے کہ وہ جو خرید و فروخت کا بازار ہے سینٹ الیکشن میں، جس کا ہمیشہ ذکر ہوتا ہے، اس کے کچھ ثبوت بھی سامنے آئے، وہ اس مرتبہ نہیں ہو رہا؟ جی نادیہ نکی، یہ کہنا بہت مشکل ہے، اور میں سمجھتا ہوں الیکشن کمیشن اپنا رول پلے نہیں کر رہا. یہ لازمی اس بار بھی ہوگا جب جو صورتحال بن رہی ہے. خود پرائم منسٹر صاحب نے کہا کہ بلوچستان میں ایک سیٹ کے لیے 50 کروڑ سے 70 کروڑ کا تخمینہ ہو رہا ہے. تو یہ تو پہلے بھی ہوتا رہا ہے، اس بار بھی ہوگا. اس کا کوئی حل ڈھونڈنا پڑے گا الیکشن کمیشن کو، اور ایسے جہاں اس کی کوئی شہادت ملتی ہے ٹرانزیکشن کی، ان کو نائل کرنا پڑے گا. لیکن جہاں تک آپ سیکرٹ بیلٹنگ کی بات کرتے ہیں، سیکرٹ بیلٹ تو آپ کے آئین کی اسپرٹ ہے، نہ صرف ہمارے آئین میں بلکہ دنیا کے جہاں بھی پارلیمانی جمہوریت ہے، زیادہ تر ان ملکوں کے آئین کا یہ حصہ ہے. اور اگر کوئی اپنے ضمیر کے مطابق، دیکھیے پارٹی نے ایک ٹکٹ دیا، میری ایک پارٹی ہے، میرے اپنا اگر ضمیر اس کسی ایک ممبر کے لیے متفق نہیں ہے تو میری مرضی ہے، آئین مجھے اجازت دیتا ہے کہ میں اپنے ضمیر کے مطابق کسی اور کو ووٹ دوں. نہ صرف ہمارے یہاں پاکستان میں، تو آپ نے دیکھا ہوگا کئی بار یو کے کی پارلیمنٹ میں، انڈیا میں، امریکہ میں اپنی پارٹی سے ہٹ کے بھی لوگ ووٹ دیتے ہیں. لیکن چند موقعوں پر جہاں کے پرائم منسٹر صاحب کا ووٹ ہوتا ہے یا فائنانس بل ہوتا ہے، وہ لازمی ہے کہ آپ پارٹی ہمارا آئین کا حصہ ہے. تو یہ سیکرٹ بیلٹنگ آپ ختم نہیں کر سکتے. الیکشن کمیشن کو اور مضبوط ہونا ہوگا، ان کو دیکھنا ہوگا. اور اگر فرض کیجئے آپ اوپن بیلٹنگ کریں گے تو اس کی جگہ پہ تو پھر آپ پارٹیوں کو تقسیم کر دیں. ووٹ پھر کرانے کا مقصد کیا ہے؟ پھر تو یہ کہہ دیں کہ اس پارٹی کا اتنا حصہ بنتا ہے اور یہ سیٹیں وہ پارٹی لے گی، جس طرح آپ نامینیٹڈ سیٹوں پہ لیڈیز کو الیکٹ کرواتے ہیں. اچھا، تو پھر لیکن الیکشن کمیشن یہ کیسے باور کرا سکے گا کہ کسی آیا یہ ووٹ خرید کر اس کی خرید و فروخت نہیں ہوئی ہے؟ یہ کیسے الیکشن کمیشن باور کرا سکتا ہے؟ جی میں دیکھیں نا، الیکشن کمیشن فل فلیج ایک ادارہ ہے، اگر یہ نہیں کرا سکتا تو پھر الیکشن کمیشن کو کوئی حق نہیں. اچھا، تو کسی قسم کے وہ الیکشن نہیں کروا سکتا. آج ٹھیک ہے، آپ کی بات میں سمجھتی ہوں، اور میرے خیال سے شاید آپ اس کو سپورٹ اس لیے بھی کرتے ہوں کیونکہ آپ کی پارٹی میں بھی وہ دو گروپس ہیں جو کہ 2 نامینیشنز کے خلاف ہیں. ایک تو سینیٹر مشاہد اللہ خان صاحب کی دوبارہ نامینیشن کے خلاف آواز اٹھی ہے. ایک اور صاحب ہیں جن کے حوالے سے یہ کہا گیا ہے کہ وہ تو ابھی پارٹی میں آئے ہیں، کچھ اتنا زیادہ عرصہ نہیں ہے، ان کی خدمات کیا ہیں. تو میرے خیال سے ایسے میں پھر شاید لیجسلیٹرز جو ہیں وہ یہ سوچتے ہوں کہ جب ہمارے پارٹی کے باسز ہماری بات یا مالکان ہماری بات نہیں سنتے تو پھر ہم یہ کریں کہ اپنے ضمیر کی آواز پر کسی سیکنڈ چوائس جو ہم سمجھتے ہیں بہتر ہو وہ دے دیں. آفتاب جہانگیر صاحب، اس میں کیا برائی ہے؟ اگر جیسے آفتاب جہانگیر صاحب آپ کی پارٹی میں بھی اعتراضات اٹھے، اینڈ لیٹس سے کہ ان اعتراضات کو دور نہیں کیا جا سکے، قائل نہ کر سکیں ان لوگوں کو کہ بھائی فیصل واڈا بہترین چوائس ہیں یا خدمات ہیں، تو پھر ایسے میں تو ظاہر ہے جب سیکرٹ بیلٹ ہوگا تو خود ہی انحراف بھی کیا جا سکتا ہے. اس سے کیا فرق پڑتا ہے؟ آئین تو اجازت دیتا ہے نا. اچھا دیکھیں، میں یہ تو بالکل آئین کے مطابق ہے. انحراف کہاں کہہ سکتی ہے؟ پارٹی ڈسپلن کی انحراف کی بات ہو رہی ہے. پارٹی ڈسپلن میں کہاں یہ طے ہوا ہے؟ پارٹی تو خود اجازت دیتی ہے. پارٹی میں یا تو پہلے پارٹی نے یہ طے کر لیا ہو، پھر تو یہ الیکشن کا مطلب ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے، چلیں اب آفتاب جہانگیر صاحب اس پر ذرا بتائیں، کیونکہ ان لوگوں نے تو اوپن بیلٹ کی کیا کہا ہے اور مخالفت کی ہے، جس پر آج الیکشن کمیشن نے کہہ دیا ہے کہ بیلٹ پیپرز جو ہیں وہ آئیڈینٹیفائبل نہیں ہو سکتے، اس کے لیے آئین میں آپ کو تبدیل کرنی ہوگا. اچھا دیکھیں، پہلی بات تو یہ کہ آج جو سپریم کورٹ نے اپنی آبزرویشن بھی دی ہے اور بلکہ پابند کیا ہے کہ کل تک جو ہے الیکشن کمیشن کوئی واضح وہ لے کر آئے طریقہ کار. اس کی وجہ یہ ہے کہ مسلسل
کہ آپ ہر الیکشن کے بعد یہ بات اٹھتی ہے کہ جی اس میں دھاندلی ہو گئی ہے، اس میں پیسہ چل گیا، اس کے اندر وہ ہو گیا. یہ جو فورم ہے نادیہ، یہ دیکھیں یہ سینٹ ہے، یہ بہت بڑا فورم ہے. اس کے اوپر کم سے کم اس کی حد تک تو لوگوں کو جو ہے وہ ہونا چاہیے کہ اس میں کوئی اس قسم کا عنصر شامل نہیں ہوتا جس میں پیسہ ہے یا کوئی اور چیز ہے، کیونکہ یہ بہت محدود پیمانے پر ہوتا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی واضح طریقہ اختیار کر لیا جائے تو ایک، اور دوسرا یہ کہ ابھی تک پھر تو بات کیسر احمد شیخ صاحب کی درست ہے نا کہ اگر یہی واضح طریقہ ہے تو سب پارٹیوں کو پتہ ہے ان کی کتنی جگہیں ہیں، کتنے بنیں گے، تو پھر الیکشن کی ضرورت نہیں ہے نا. نہیں اس میں بھی ضرورت اس لیے ہے. فار ایگزامپل میں ایک بات کہہ رہا ہوں کہ دیکھیں ابھی بھی الیکشن کے اندر اگر میں ووٹ دیتا ہوں پیپلز پارٹی کے کسی کینڈیڈیٹ کو یا نون لیگ کے یا کسی آزاد کے کسی کو دیتا ہوں تو میں پارٹی کو جو انعام کرتا ہوں، لیکن میں اپنی سیٹ تو 20 سیٹ نہیں ہو سکتا نا، میں قومی اسمبلی کا ممبر تو رہوں گا. تو لیکن کیا ہے کہ اگر میں یہ سمجھتا ہوں تو مجھے یہ آواز اٹھانی چاہیے کہ بھائی میں اس وجہ سے اپنے جو ہمارا کینڈیڈیٹ ہے، جو پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ ہے، اس کی مخالفت کر رہا ہوں، لیکن تاکہ لوگوں کو یہ ہو کہ اب لوگ جو ہیں باشعور ہو گئے. اب جہاں دنیا کی بات کی ابھی کیسر صاحب نے، وہاں کی صورتحال اور پاکستان کی صورتحال بڑی ڈفرینٹ ہے. یہاں پر تو وہاں پر تو جھوٹ بولنے والا بھی جو ہے وہ فوراً اپنے خود سے اپنے طور پر جو ہے وہ اسٹیپ ڈاؤن کر جاتا ہے، لیکن یہاں تو وہ پیسے لینے والے کا بھی پتہ چلتا ہے، پیسہ دینے والے کا بھی پتہ چلتا ہے، لیکن سزا کسی کو ایک کو نہیں ملتی. تو آفتاب جہانگیر صاحب ذرا دیکھیں، یہ بڑے آسان الفاظ میں ذرا بتا دیجئے گا، آپ یہ کہہ رہے ہیں اوپن بیلٹ کے ذریعے جس میں شناخت کی جا سکے بیلٹ پیپر کی کہ بھائی یہ آپ ہیں جنہوں نے یہ ووٹ ڈالے ہیں، اس کا مقصد یہ ہے کہ آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی نے جو فیصلہ کر لیا کہ یہ ہیں ہمارے ٹکٹس جن کو ہم نے دیے، انہی کو ووٹ کرنا چاہیے، کسی بھی لیجسلیٹر کو اس سے انحراف نہیں کرنا چاہیے. اچھا دیکھیں، میں یہ کہتا ہوں کہ ایک طریقہ کار ہے یہ ابھی، کیونکہ یہ سب چیزیں انشاءاللہ بہتر ہوتی چلی جائیں گی، کیونکہ اب دن بہ دن جو ہے جتنا وائبل میڈیا بھی ہو چکا ہے جو چھوٹی چھوٹی سوال پر آ جائے نا میرے بھائی. میں سوال پہ ہی بات کر رہا ہوں کہ ہونا تو یہ چاہیے کہ پہلے ایک اچھی ڈسکشن ہونی چاہیے پارٹیز کے اندر، کینڈیڈیٹس کو سامنے لایا جانا چاہیے کہ جی یہ امیدوار ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو پیش کیا ہے سینٹ کے لیے. اس کے اوپر ڈسکشن ہونے کے بعد، شارٹ لسٹ ہونے کے بعد حتمی فیصلہ تو پارٹی کی پارلیمانی کمیٹی کرے گی یا پارٹی کا چیئرمین کرے گا، تو اس کا پھر پابند ہونا چاہیے. لیکن اس کے باوجود اگر کوئی شخص اس کے ساتھ انحراف کرتا ہے تو اس کو وجہ بتانی ہوگی، نہ کہ وجہ بنے پیسے کے، کیونکہ آج تک ابھی تک جو ہماری ہسٹری بتاتی ہے کہ ہم پیسے کی بنیاد کے اوپر، زمین کی بنیاد پر نہیں، اپنے کسی پیسے کی بنیاد کے اوپر وہ دوسری پارٹی کو ٹکٹ دیے جاتے ہیں. اچھا یہی بات میں خرم آپ سے پوچھنا چاہوں گی. دیکھیں معذرت کے ساتھ، ٹھیک ہے بہت سی پارٹیاں ایسی ہیں جن میں جو لوگوں کو ٹکٹس دیے جاتے ہیں وہ شاید سب فالو بھی کرتے ہیں، لیکن جتنی بھی بڑی پارٹیاں ہیں ان میں لوگ جو ہیں وہ اپنی پارٹی ڈسپلن کو اس لیے فالو کرتے ہیں کیونکہ پھر پارٹی میں جگہ نہیں ملے گی اور وہ اپنی ضمیر کی آواز نہیں سن رہے ہوتے. جیسا بھی بندہ ہے، کیسا بھی ہے، اس کو بس سینیٹر بنانا ہے، سب نے ووٹ کرنا ہے. کہاں آپ نے دیکھا ہے کہ لیجسلیٹر اپنے ضمیر کی آواز سنتے ہیں؟ پیسے کی ضرور سن لیتے ہیں. دیکھیں نادیہ، گزارش یہ ہے کہ جو بات ہو رہی ہے وہ اس پہ میں صرف یہ کہنا چاہوں گا کہ سوال یہ ہے کہ آپ شو آف ہینڈ کی بات کر رہی ہے حکومت، جو بظاہر اس تمام ڈسکشن اور تمام مسائل کا حل یہ ہے جی کہ شو آف ہینڈ کرا دیں. تو میرا سوال یہ ہے کہ یہ شو آف ہینڈ جب پچھلا الیکشن تھا سینٹ کا تب آپ کو یاد کیوں نہیں آیا؟ یا جب پچھلا چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہوا اس وقت آپ کو یاد کیوں نہیں آیا؟ یا چلیں یوں کہہ لیں کہ اس انتخاب سے لے کر اب نیا الیکشن آ گیا، اس کے بیچ میں آپ نے کیوں نہیں کوشش کی کہ ہم اس طرف جائیں، یا ہم اپوزیشن کو ایک پیج پر کریں، کسی کمیٹی میں لائیں، اس میں ترمیم لائیں، اس پہ ڈسکشن کرائیں، ڈیبیٹ کرائیں، پوری پولیٹیکل پارٹیز کی اس پہ انپٹ لیں؟ یہ تو نہیں ہوا. مجھے اس سے قطعاً کوئی انکار نہیں کہ بالکل خرید و فروخت ہوتی ہوگی سینٹ میں اس سے انکاری نہیں ہوں، لیکن اس وقت جو مسئلہ ہے وہ مسئلہ خرید و فروخت کا نہیں ہے. اس وقت جو مسئلہ ہے حکومت کو وہ یہ ہے کہ جو ان سے لوگ ناراض ہیں، جو غصے سے بھرے بیٹھے ہیں، جو ان کے ساتھ نہیں چلنا چاہتے، وہ ان کو ووٹ نہیں کریں گے. کہاں ہوا ہے کہ حکومت کے خلاف کوئی ووٹ دے؟ حکمران جماعت کے خلاف کوئی نہیں دیتا unless and until ان کا جانا بند پڑ گیا ہو، پتا ہو لوگوں کو کہ یہ جانے والے ہیں، تب پھر وہ انحراف کریں گے. میری گزارش سن لیں. اب جو لوگوں کا غصہ ہے پی ٹی آئی کے اندر، جو ان کے اپنے ممبران ان کو ووٹ کرنے کو تیار نہیں ہیں، اگر سیکرٹ بیلٹ فالو ہوتا ہے تو یہ ہار جائیں گے اور بڑی سبکی ہوگی حکومت کے لیے، عدم اعتماد ہو جائے گا حکومت پر.
इसी चीज़ को मद्देनजर रखते हुए ये वावेला किया जा रहा है कि हम जो है, और जो बात आपने की ना जी, देखें जो इलेक्शन कमीशन ने भी आज कहा है ना, कैसर शेख साहब ने बिल्कुल ठीक कहा, पुराने पार्लियामेंटेरियन हैं, कि बजट सेशन में और कायदे ईमान के इंतखाब में आपने ओपन वोट देना है। बाकी जो आपने वोट डालना है वो सीक्रेसी ऑफ बैलेट है, सैंक्टिटी ऑफ बैलेट है, जो आइन में दर्ज है। अगर जिस तरह हम कहते हैं कि अगर आपने शो ऑफ हैंड करना है तो उसको पार्लियामेंट की 2/3 अक्सरियत से आप अमेंडमेंट ला सकते हैं। इसी तरह जो सीक्रेसी ऑफ बैलेट है या सैंक्टिटी है, इसमें भी अगर आपने रद्दो बदल करना है तो वो आईनी तरमीम से हो सकती है, और इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता नहीं। और इस वक्त आप लोग तैयार नहीं हैं, जबकि चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के वक्त आप लोग तैयार थे। हम हर चीज के लिए तैयार हैं, पर एक दफा हुकूमत से जान छुड़ाने के बाद। अच्छा, इससे फिलहाल पहले इनसे कोई बात नहीं, फिलहाल इनसे कोई, देखें नादिया मेरी बात सुने, हमने 18वीं तरमीम हम लेकर आए ना पीपल्स पार्टी वाले, हमारे पास अक्सरियत नहीं थी, नंबर्स नहीं थे, बहुत बड़ा काम हुआ है पाकिस्तान की सियासी और आईनी तारीख में। हमने तमाम मुख्तलिफ ख्याल जमातों को एक पेज पर किया ना, इनसे बात की, इनको एंगेज किया, और एक पेज पर कौम आ गई। आप भी तो ये कर लेते ना जनाब, हुकूमत वालों को मैं कहता हूं, लेकिन आपका काम है हुकूमत वालों का ऐवान में आके गालियां देनी शुरू कर दो, चोर चोर के नारे लगाओ, अच्छा, तो तजलील करो अपोजिशन की, और फिर कहो जी कि हमारे साथ बैठ के बात करें। इस तरह बात नहीं होती जी। अच्छा, ऐसे कोई बात नहीं करता, ऐसे कोई बात नहीं करता। आप ये समझते हैं बात होगी लेकिन इस हुकूमत से नहीं होगी, इस मसले पर भी होगी लेकिन इस हुकूमत पर नहीं होगी, ये कहना है हमारे ऑपोजिशन से ताल्लुक रखने वाले मेहमान का। एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद हमारा एक आखिरी सवाल है, और मैं तीनों मेहमानों से ये एक ही सवाल पूछूंगी राइट आफ्टर दिस ब्रेक। वेलकम बैक। कैसर अहमद शेख साहब, आपसे मेरा सवाल यह है कि अगर ओपन बैलेट ही हो तो ही क्या आप समझते हैं कि वो हुकूमत की जीत की जामिन होगी? शेख साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? आफ्ताब जहांगीर साहब, आप फरमाइएगा कि अगर ओपन बैलेट ही आपकी जीत की जामिन है क्या इस वक्त? नहीं, मैं तो ये समझता हूँ कि हम तो ओपन बैलेट हो या सीक्रेट बैलेट हो या कोई भी बैलेट हो, मैं तो पूरा उम्मीद हूँ कि हमारी जितनी सीटें बनती हैं वो हमें इंशाअल्लाह ताला मिलेंगी। लेकिन मैं फिर एक बात कहता हूँ नादिया, कि हमें इस कल्चर को खत्म करना चाहिए। ये जो कल्चर हमारी उसके अंदर सोसाइटी में आ गया है कि जी पैसे वाला ही इलेक्शन लड़ेगा, पैसा होगा तो वो जीतेगा, पैसा होगा तो ये, और फिर मजे की बात है कि जिन लोगों की जिम्मेदारी है कानून साजी करने की, इस मुल्क को बेहतरी की तरफ ले जाने की, अगर उन पर ये इल्जाम लगते हैं कि जी ये पैसे से बिक जाते हैं, तो फिर अल्लाह ही हाफिज़। तो ये बेहतरी आप ही लोग ला सकते हैं ना, पार्लियामेंट में आप बैठे हैं, पार्टी चेयरमैन से आप मिलते हैं, हर पार्टी को करना होगा फिर। अच्छा, कमिंग बैक टू माय क्वेश्चन, मुझे ये बताएं कि आपने कहा हमारी जितनी सीटें हैं हम उतने ही लेंगे, फिर ये जो बयानात मुख्तलिफ रहनुमाओं की तरफ से हुकूमत से ताल्लुक रखने वाले आते हैं कि सरप्राइजेस होंगे, आज तो खैर गवर्नर पंजाब ने भी कहा कि सरप्राइजेस देंगे, ऑपोजिशन को पता चल जाएगा कि हम किस तरह के सरप्राइजेस देंगे, और इसी तरह शेख रशीद साहब ने भी कहा कि सरप्राइजेस भी होंगे, जीत का तो उन्होंने कह ही दिया है। किस तरह सरप्राइज करेंगे आप ऑपोजिशन को? अच्छा, देखिए मैं आपको यही बात कह रहा हूँ कि फॉर एग्जांपल के जितनी तो सीटें हमारी बनती हैं और जितनी ऑपोजिशन की बनती हैं, अगर उस सीटों में आगे पीछे होता है, चाहे वो हुकूमती बेंचेस की सीटें हो चाहे वो अपोजिशन की हो, तो यकीनन उसकी कोई ना कोई वजह तो होगी। अब वो आप उसको नाम कोई जमीर का नाम दे दे, मैं तो उसको पैसे का नाम दूंगा, बगैर लालच के बगैर उसके कोई नहीं कर सकता। यानी अगर आपको ज्यादा सीटें मिल गई, मतलब जो आपकी मतलूबा नशिस्तों से ज्यादा मिल गई, तो इसका मतलब पैसा चला है। अच्छा, मैं उसकी वजह बताता हूँ। नहीं, पहले ये बताइए, अगर आपको मतलूबा नशिस्तों से ज्यादा मिली तो फिर पैसा चला? नहीं, ऐसा नहीं नादिया, सुन ले। देखिए फॉर एग्जांपल अगर ऑपोजिशन के लोग हमें वोट डालते हैं तो यकीनन उनका ये होता है, इंटरेस्ट होगा कि जी पाकिस्तान में इस वक्त हुकूमत पीटीआई की है, पंजाब में केपीके में, बलूचिस्तान के अंदर हमारी मशरूत है उनके साथ है, तो वो अपने इलाके के लोगों के तरक्याती काम करवाने की वजह से या किसी और वजह से या फिर वो नाराजगी की वजह से वो दे सकते हैं। अच्छा। लेकिन अगर कोई हुकूमती अहदेदार जो है वो किसी वजह से जाता है तो उसकी दो वजह होगी, या तो वो पार्टी से नाराज है। हाँ। अगर वो पार्टी से नाराज है तो उसको खुल के उसका इजहार करना चाहिए। हाँ। वरना कोई और इंटरेस्ट है, जैसे कि माजी में 2018 में हुआ। हाँ। भी, और उसके बाद अभी जो हुआ, तो इसके इन चीजों की सदाबात के लिए जो है ओपन हैंड होना चाहिए या ऐसा। वाह, तो बस अच्छा, ये बड़ी अच्छी बात है। मतलब अगर आप लोगों की मतलूबा नशिस्तों से ज्यादा हुई तो खुर्रम फिर ये होगा कि आप लोगों की नाराजगी, पीडीएम, ऑल ऑफ दैट, इसलिए वो इनकी तरफ गए, या वो कहते हैं ना चढ़ते सूरज की पूजा करने वाले लोग थे वो। लेकिन अगर आप लोगों ने मतलूबा से ज्यादा ले ली तो फिर पैसा चला है।
देखें जी, बात ये है, चला ना अभी माजी में देखे आपके सामने हुआ है बात ये है जी। नादिया, बात ये है कि अगर मैं ये कहूँ कि आप कह रहे हैं कि सीटें बराबर जिसकी जितनी हैं उतनी अगर आ जाएं तो सब ठीक है, तो मुझे ये बताएं फिर मैदान में मुकाबला करें ना। फिर आप ये बेतुकी क्यों दे रहे हैं एप्लीकेशन यूसुफ रज़ा गिलानी साहब के खिलाफ कि उनको इलेक्शन नहीं लड़ना चाहिए? अगर आपके लोग आपके साथ हैं, एक मिनट, अगर मेरी बात सुने, अगर आपके लोग आपके साथ हैं, अगर आपके एमपीएस का जो आपको इत्मीनान है उन पे, तो आप इलेक्शन लड़े मैदान में। और दूसरी बात ये है, अच्छा, यहाँ पर मैंने पहले जैसे एक एतराज पूछ लूं ना खुर्रम साहब इनसे। आफ्ताब जहांगीर साहब, क्या वैसे एतराज है यूसुफ रजा गिलानी साहब पर आप लोगों को? नादिया, अगर मेरी बात पूरी होने तो आपने काफी टाइम दिया है पहले इनको, नहीं, मैं आपको पूरा ऑलरेडी टाइम बहुत दूंगी। टाइम ले चुके। मैं आपको पूरा टाइम दूंगी। जी। कहा था ये चोर डाकू है, ये नाहिल है, ये गद्दार है, इन्होंने कहा था, हमने थोड़ी कहा था। मैं पूछ रही हूँ यूसुफ रजा गिलानी साहब से क्या एतराज है इस वक्त हुकूमत को? हमें कोई एतराज नहीं है, अगर वो मतलब जीत सकते हैं तो जीत जाए। नहीं, आप लोगों ने दरख्वास्त दायर की है भाई। हाँ तो वो मतलब ये भी तो दाखिल कर रहे हैं, वो तो ये एक है, लेकिन इलेक्शन तो अपने वक्त पर होगा और जो फैसला होगा वो आपके सामने आ जाएगा। आई एम सॉरी, मुझे आपकी ये रीजनिंग समझ में नहीं आई। बकायदा एतराजात देखिए, उठाए गए नादिया, हैं। जी एक तो खुर्रम, आपने मेरा टाइम इनको दिया, ऊपर से जो उनकी लॉजिक थी वो मेरे समझ से बाहर है। मेरे भी नहीं समझ एक में चीज, आई। ये पता नहीं क्या कहना चाह रहे हैं। बहरहाल मैं सिर्फ ये गुजारिश कर रहा था जी कि अगर आप ये कहते हैं कि इलेक्शन जो है जिस जमात के जितने वोट आए तो ठीक है, और सरप्राइज तो हुकूमत तो अक्सरियत में है ना, तो अगर हुकूमत को मतलूबा सीटें मिलती हैं दैट इज नॉट अ सरप्राइज, वो तो सरप्राइज नहीं होगा। सरप्राइज तो तब होगा कि जब हुकूमत हारेगी, और हुकूमत में आपने बात की ना, ओपन बैलेट हो तो हुकूमत जीतेगी या हारेगी, या दूसरा बैलेट हो, ओपन बैलेट हो या सीक्रेट बैलेट हो। लोगों में इतना गमो गुस्सा है इनके एमपीज में कि दोनों सूरतों में ये अपना हार इनका मुकद्दर बनेगी। लोगों का गम गुस्सा बता रहा है। और दूसरी बात ये, हर चीज को खरीदो फरोख्त से लिंक ना करें, हर चीज में पैसे को ना लेकर आए। यहाँ पर लोगों के जाती ताल्लुक भी होते हैं। मेरी बात देखें, अब आप बीच में बोलते हैं, हम तो आपकी बात सुनते हैं पूरी जनाब। आप हमें हमारी बात को कंप्लीट करने दें। बात कंप्लीट करने दीजिए। जी बताइए। मैंने कहा हर चीज में ढाल पैसे को ना बनाएं, ये बहाना कि खरीदो फरोख्त हो गई, पैसा चल गया, ऐसा नहीं है। हुकूमत से लोग नाराज हैं, हुकूमत के साथ नहीं चलना चाह रहे, और जमीर की आवाज पर चाहे वो सीक्रेट बैलेट हो या ओपन, वो खुलकर सामने आएंगे इनके। और आपको लगता है खुर्रम कि वाकई सरप्राइज हुकूमत को मिलेगा इस इलेक्शन में? डेफिनेटली। क्या आपको ये बौखलाहट नहीं बता रही जो इनके हालात चल रहे हैं कि कितनी कंफ्यूजन और कितना पैनिक है इनके रैंक्स में, कितनी बौखलाहट का शिकार हैं ये। मैं तो कहता हूं ना, आप मैदान में मुकाबला करें सियासी लोगों का। आप फॉरेन फंडिंग केस हो तब भी दरखास्तों के पीछे छुप जाते हैं, कोई अप्लाई करता है उस पर आप एतराज करना शुरू कर देते हैं। आपको नहीं पता कि उन्होंने 2018 का इलेक्शन लड़ा है, जनरल इलेक्शन मुल्तान से, तो आप मुकाबला करें आके। चले कैसर अहमद शेख साहब, आपके लास्ट वर्ड्स। आपको लगता है ओपन बैलेट ही हुकूमत की जीत की जामिन साबित होगी? मेरे ख्याल से कैसर अहमद शेख साहब से राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया है। आफ्ताब जहांगीर साहब, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि आपने इनके जो कैंडिडेट हैं, बल्कि मुश्तरका कैंडिडेट हैं पीडीएम के, यूसुफ रजा गिलानी साहब, उन पर जो है वो सवालात उठाए हैं और बाकायदा दरख्वास्त दायर की है। और इसीलिए खुर्रम कहते हैं कि इखलाकी हार तो हो चुकी है हुकूमत की। जी आफ्ताब जहांगीर साहब, जी मैं कह रही हूँ जी, आप ही से कह रही हूँ कि खुर्रम कहते हैं कि इखलाकी हार तो हो ही चुकी है, या इखलाकी जीत यूसुफ रजा गिलानी की उसी वक्त हो गई जब आप लोगों ने उनके खिलाफ दरख्वास्त दायर कर दी, क्योंकि आप लोग घबरा रहे हैं उनकी इस कैंडिडेट से। नहीं है, देखिए बात ये है कि कहीं किसी कैंडिडेट के खिलाफ कोई ऑब्जेक्शन या कोई ऐसी बात मौजूद है तो यकीनन वो ओपोनेंट का हक हासिल है कि जी वो उसके दरखास्त है। अब वो दरखास्त के अंदर अगर कोई मवाद मौजूद है और उसको ये समझते हैं कि कंसीडर करने के लिए, तो फिर तो बहुत अच्छी बात है। और अगर वो इलेक्शन कमीशन समझता है कि नहीं है कोई ऐसा मवाद या कोई ऐसी बात नहीं, तो खत्म हो गई बात इलेक्शन होने में। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। ये बड़ा इंटरेस्टिंग रहेगा कि जब सुप्रीम कोर्ट ने अपना फाइनल वर्डिक्ट भी देना है रिगार्डिंग द प्रोसीजर ऑफ द सेनेट इलेक्शंस। ये बात इलेक्शन कमीशन ने आज कह दी है कोर्ट में कि शनाख्त वाले बैलेट पेपर्स हो नहीं सकते, उसके लिए एक आईनी तरमीम की ज़रूरत होगी। अब तरीक़ाकार क्या होता है और कौन कितनी नशिस्तें हासिल करने में कामयाब होगा, ऑपोजिशन को सरप्राइज मिलेगा या हुकूमत को, ये तो 3 मार्च को ही पता चलेगा जिस दिन ये सेनेट इलेक्शंस होंगे। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।